बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं फरमान अहमद। वीडियो शुरू करने से पहले जो दोस्त हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान कोई बच्चा नहीं है। इमरान खान 25 साल से सियासत कर रहा है। इमरान खान अपोजिशन को अचानक ऐसा सियासी ड्रोन मारेगा कि अपोजिशन सियासी तौर पर निस्तो नाबूद हो जाएगी। तो नाज़रीन, एक बहुत ही पावरफुल शख्सियत ने ये इंकशाफ किया है। इस इंकशाफ से पहले इस शख्सियत ने ये कहा कि जहांगीर तरीन और इमरान खान के दरमियान राब्ता जरूर होना चाहिए, और उन्होंने एक और बड़ा ही खतरनाक नोयत का इंकशाफ किया कि शरीफ बरादरान अगर 14 साल बाद चौधरी बरादरान के घर यानी चौधरी परवेज इलाही और शजात हुसैन के घर जाकर उनकी मिन्नत तरले कर सकते हैं, इनसे वोटों की भीख मांग सकते हैं, तो जहांगीर तरीन तो वज़ीर आज़म इमरान खान के दोस्त हैं। जहांगीर तरीन और वज़ीर आज़म इमरान खान की मुलाकात नहीं हुई और जहांगीर तरीन वज़ीर आज़म से मुलाकात के ख्वाहिशमंद भी हैं। दोनों ने कभी भी एक दूसरे के खिलाफ बात नहीं की। जहांगीर खान तरीन ने वज़ीर आज़म इमरान खान को कभी भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं की, और अब चूंकि वो वज़ीर आज़म से मुलाकात के ख्वाहिशमंद भी हैं तो ये मुलाकात जरूर होनी चाहिए। ये इस शख्सियत का कहना था। लेकिन जो सबसे खतरनाक इंकशाफ किया इस शख्सियत ने, वो बहुत ही अहमियत का हामिल है, क्योंकि ये शख्सियत फौज के बहुत ज़्यादा करीब है। और आप ये कह सकते हैं कि फौज की पॉलिसी और फौज का नुक्ता नज़र और फौज की सोच है वो इस शख्सियत के बयान में झलकती है। तो शख्सियत का कहना था कि इस वक्त अपोजिशन जिस किस्म के गैर आईनी हथकंडे इस्तेमाल कर रही है, जिस किस्म की अफरा तफरी फैला रही है, जिस किस्म की खरीदो फरोख्त कर रही है, और जो ये बड़ा गंदा किस्म का धंधा शुरू किया गया है, अगर ये खरीदो फरोख्त बंद ना हुई तो फिर झाड़ू फिर जाएगा। यानी उसका इशारा मार्शल लॉ की तरफ था। तो इस शख्सियत ने कहा कि मेरे पास इतला ये है कि मुल्क में मार्शल लॉ भी लग सकता है, और ये बहुत खतरनाक बात थी कि अपोजिशन की इन साजिशों की वजह से मुल्क में मार्शल लॉ भी लग सकता है। तो नाज़रीन, हम कुछ दिन पहले इस पर पूरा एक प्रोग्राम कर चुके हैं और कौम को बता चुके हैं कि आने वाले दिनों में मार्शल लॉ लग सकता है। तो अब बाकायदा तौर पर खबर भी आ गई है और एक बड़ी अहम शख्सियत ने ये बात बताई है। वो शख्सियत फौज के बहुत ज्यादा करीब है। तो नाज़रीन, हमारे पास कोई अलादीन का चिराग नहीं है जो हम ऐसी खबरें आपको देते हैं, जो हमें खबरें पता चलती हैं। हमारे पास कोई ऐसा अलादीन का चिराग नहीं है, क्योंकि मुल्क में आजकल जो सियासी सूरत हाल है और जो सियासी पार्टियों में जो मामला चल रहे हैं, जिस किस्म की हरकतें कर रहे हैं ये लोग, तो इस वजह से मैंने ये कहा था कि मुल्क में आने वाले वक्तों में मार्शल लॉ लग सकता है। हमारे पास कोई गिदड़ सिंगी नहीं है कि हम हालातों वाक़यात से अंदाजा लगाकर बात करते हैं, और आने वाले वक्त में शायद ये हो सकता है। इसके साथ साथ इसी शख्सियत ने यह भी कहा कि अगर हमारे जहादी बिक गए तो वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। ये इंकशाफ अपनी ताज़ा तरीन स्टेटमेंट में वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने किया, जो कि जाहिर है फौज के बहुत करीब समझे जाते हैं। बहरहाल, अब बात करते हैं कि चौधरी परवेज इलाही को वज़ीर आला पंजाब बनाने की कहानी क्या है, और वज़ीर आज़म इमरान खान ने क्या बहुत बड़ा फैसला किया है। मामला दरअसल ये है कि आसिफ अली जरदारी और चौधरी परवेज इलाही की जो मुलाकात हुई है,
اس ملاقات کے متعلق دو بڑے انکشافات ہوئے ہیں۔ یہ جو معاملات تھے اور یہ جو ملاقات تھی، اس کا ایجنڈا پہلے خفیہ رکھا گیا تھا، اس کا ایجنڈا پہلے منظر عام پر نہیں لایا گیا تھا، لیکن اب اس ملاقات کے متعلق ایک بہت بڑا حیران کن دعویٰ کیا گیا ہے۔ پہلے آپ کو اس دعوے سے آگاہ کرتے ہیں اور پھر اس معاملے پر ایک فیصلہ کن فون کال ہے، اس کی کہانی بھی آپ کو سناتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ آصف علی زرداری کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ جب ان کی چودھری پرویز الہی سے ملاقات ہوئی، یہ آصف علی زرداری کی جانب سے پہلی مرتبہ دعویٰ کیا گیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جب میری چودھری پرویز الہی سے ملاقات ہوئی تو اس وقت چودھری برادران نے آصف علی زرداری کے سامنے پہلی مرتبہ اپنا چارٹر آف ڈیمانڈ رکھا، یعنی پہلی مرتبہ اپنی شرائط آصف علی زرداری کے سامنے رکھی۔ اس سے پہلے چودھری پرویز الہی شہباز شریف کے سامنے یا آصف علی زرداری کے سامنے اپنا کسی قسم کا مطالبہ نہیں رکھا تھا انہوں نے، لیکن اب دعویٰ یہ کیا گیا ہے کہ یہ چودھری پرویز الہی نے ایک شرط رکھی ہے اور یہ کہا ہے کہ میری یہ والی شرط جو ہے اگر یہ پوری کر دی جائے تو پھر میں تحریک عدم اعتماد کی حمایت کے لیے تیار ہوں۔ یہ دعویٰ کیا گیا، اب اس شرط کے متعلق یہ دعویٰ کیا گیا کہ آصف علی زرداری اور چودھری پرویز الہی کی 2 گھنٹے طویل ون آن ون ملاقات ہوئی۔ اس میں کاف لیگ سے، اپوزیشن سے یعنی آصف علی زرداری سے، شہباز شریف سے، میاں نواز شریف سے پنجاب میں وزارت اعلیٰ مانگی گئی اور یہ کہا کہ اس سے کم پر سمجھوتا نہیں ہوگا۔ یعنی چودھری پرویز الہی نے یہ کہا کہ اگر مجھے پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے تو پھر میری جماعت نہ صرف وفاق میں تحریک عدم اعتماد کو کامیاب کروانے کی ضمانت دیتی ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہم پنجاب میں بھی تحریک عدم اعتماد کو کامیاب کروا دیں گے۔ تو کاف لیگ کے پاس اس وقت پنجاب میں 10 نشستیں ہیں، جبکہ قومی اسمبلی میں کاف لیگ کے پاس 5 نشستیں ہیں، اور قومی اسمبلی تحریک عدم اعتماد کو کامیاب کروانے کے لیے اپوزیشن کو حکومت کے یا حکومت کے اتحادیوں کے 10 ارکان کو توڑنا ضروری ہے، تو پھر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد دوسرا دعویٰ یہ کیا گیا کہ کاف لیگ نے یہ جو شرط رکھی ہے اور یہ جو دعویٰ آصف علی زرداری کی جانب سے کیا گیا ہے، تو کہا یہ گیا کہ کاف لیگ اس وقت یہ شرط بھی رکھ رہی ہے کہ تحریک عدم اعتماد کے بعد صوبائی اسمبلیوں کے انتخاب نہ کروائے جائیں تاکہ چودھری پرویز الہی اگلے 15 ماہ تک وزیر اعلیٰ پنجاب رہ سکیں، اور دوسری جانب اگر بہت ضروری ہو تو صرف قومی اسمبلی کا الیکشن کروا دیا جائے، اور شہباز شریف اگر وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں تو وہ وزیر اعظم بن جائیں، لیکن پنجاب کا جو معاملہ ہے وہ میرے اوپر چھوڑ دیا جائے، میں اس 15 ماہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب رہوں گا، اور اگلے سیٹ اپ میں بھی مجھے 5 سال کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب رہنے دیا جائے۔ یہ دعویٰ کیا آصف علی زرداری کی جانب سے کیا گیا ہے چودھری پرویز الہی کے حوالے سے کہ انہوں نے یہ شرط رکھی ہے۔ اب یہ دعویٰ اپنی جگہ پر اصل زمینی حقائق کیا ہے، اور یہ جو فیصلہ کن کال تھی جس سے پتہ چل گیا کہ چودھری پرویز الہی کی اصل پالیسی کیا ہے، اس کے متعلق آپ کو بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ ایک طرف آصف علی زرداری کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا کہ چودھری پرویز الہی پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے بننے کے بدلے میں تحریک عدم اعتماد کی حمایت کرنے کے لیے تیار ہیں، تو ظاہر ہے یہ پوری صورتحال حکومت کے لیے تشویشناک تھی۔ حکومت نے اپنی جوابی حکمت عملی تو تیار کرنی تھی، کیونکہ حکومت کے اہم اتحادی جس نے تحریک عدم اعتماد کی حمایت کرنی تھی، ڈی جی اے جس کے پاس 3 نشستیں ہیں، اس نے بھی سپورٹ کر دینی تھی، اور ظاہر ہے ایم کیو ایم نے بھی تحریک عدم اعتماد کی سپورٹ کر دینی تھی، اور ایک دوسرے کی دیکھا دیکھی یہ تمام اتحادی تحریک عدم اعتماد کو سپورٹ کرنا شروع کر دیتے۔ تو اس لیے حکومت نے
स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने बराए रास्त चौधरी परवेज इलाही के बेटे मोनस इलाही जो कि वफाकी वजीर भी हैं उनसे रब्ता किया और उनसे पूछा कि ये जो दावे किए जा रहे हैं ये तो बड़े तशवीशनाक हैं, इन दावों में कितनी हकीकत है और क्या वाकया ही काफ लीग ने इस किस्म की कोई शर्त रख दी है अपोजिशन के सामने। तो इस पर चौधरी मोनस इलाही ने कहा कि हम सियासी लोग हैं, सियासी लोग सियासी बातचीत करते रहते हैं, मुशावरत करते रहते हैं, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि हमने कोई फैसला कर लिया है। हम अपने वादों के और अपने मुआहदों के पाबंद हैं। हमने 5 साल का मुआहदा तहरीक इंसाफ के साथ किया था। हम इस मुआहदे की और इस वादे को इसकी पासदारी करेंगे और इसको पूरा करेंगे और इसकी मुकम्मल तौर पर पासदारी करेंगे। ये कहना है जी चौधरी मोनस इलाही का। इधर अपोजिशन की जानब से बड़े बड़े बुलंदोबाग दावे किए जा रहे हैं। इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो वक्त आने पर ही पता चलेगा। तो नाज़रीन, ये थी अब हमारे पास आज की खबरें जो हमने आपके साथ शेयर कर दी। अब आप हमें इजाज़त दीजिए और मज़ीद खबरों के लिए देखते रहिए IG न्यूज़।